बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं कि बिलावल भुट्टो जरदारी का कराची एयरपोर्ट से बिलावल हाउस पहुंच गए हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी को अमेरिका जाने के लिए बसरिया दुबई रवाना होना था। बिलावल भुट्टो जरदारी ने अचानक से दुबई जाने का प्रोग्राम मुलतवी कर दिया है। अपडेट कर रहे हैं इस खबर से मुतालिक कि बिलावल भुट्टो जरदारी कराची एयरपोर्ट से अचानक बिलावल हाउस वापस रवाना हो गए हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी को अमेरिका जाने के लिए बसरिया दुबई रवाना होना था, जबकि बिलावल भुट्टो जरदारी हो चुकी थी। जराये के मुताबिक बिलावल भुट्टो जरदारी ने अचानक दुबई जाने का प्रोग्राम मुलतवी कर दिया है। बिलावल भुट्टो जरदारी एयरपोर्ट से वापस बिलावल हाउस पहुंच चुके हैं, जबकि जराये के मुताबिक अचानक प्रोग्राम मुलतवी होने पर सिक्योरिटी स्टाफ परेशान हो गया है। अपडेट करें आपको इस खबर से मुताल्लिक कि बिलावल भुट्टो जरदारी कराची एयरपोर्ट से अचानक बिलावल हाउस वापस रवाना हो गए हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी को अमेरिका जाने के लिए बसरिया दुबई रवाना होना था, जबकि जराये के मुताबिक बिलावल भुट्टो जरदारी और सिक्योरिटी स्टाफ की बोर्डिंग भी हो चुकी थी। बिलावल भुट्टो जरदारी ने अचानक दुबई जाने का प्रोग्राम मुलतवी कर दिया है और बिलावल भुट्टो जरदारी एयरपोर्ट से वापस बिलावल हाउस पहुंच चुके हैं, जबकि जराये का ऐसा बताना है कि अचानक प्रोग्राम मुलतवी होने पर सिक्योरिटी स्टाफ भी परेशान हो गया है। अपडेट कर रहे हैं इस खबर से मुताल्लिक आपको कि बिलावल भुट्टो जरदारी कराची एयरपोर्ट से अचानक बिलावल हाउस वापस रवाना हो गए हैं। और नाजरीन, पीपल्स पार्टी और ताजरों में कशमकश। बिलावल भुट्टो के बिजनेस डीलरों ने मसाइल के अंबार लगा दिए। शिकवे शिकायतें हुकूमत कराची के मसाइल पर तवज्जो नहीं दे रही, ताजरों की दुहाई। इस कम्युनिटी की बड़ों से शिकवे शिकायत काम कर गईं। जाले चेयरमैन मैदान में आ गए। बिजनेस कम्युनिटी को किसी और से शिकायत न करने का वाज़ेह पैगाम। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से कराची की ताजिर बरादरी के एजाज में जोहराना तकरीब में बिजनेस कम्युनिटी की बड़ी तादाद में शिरकत। PPP चेयरमैन से दिल की तमाम बातें कह डाली। FPCCI के सदर आतिफ इकराम बोले, वज़ीर आला सिंध ने बड़े इकदाम किए हैं। शहर के इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर करने की जरूरत है। अमन और अमान की सूरत-ए-हाल अच्छी है। Infrastructure utilization, like many SEZs which are working, the infrastructure need to be upgraded and many things. But the people here, we are as a business community, we are really happy and we are very much secure. The law and order is good. कराची चैम्बर के सदर जावेद बलवानी ने कहा कि कराची 54% टैक्स रेवेन्यू में हिस्सा डालता है। कराची पर तवज्जो नहीं दी जा रही, हुकूमतें नजरअंदाज कर रही हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर बनाना होगा। कराची जो है और सिंध ये पूरे मुल्क को चला रहा है, पूरे मुल्क का इंजन है। अगर ये थोड़ा सा सेहतमंद हो जाए तो मुल्क का ट्रेड सरप्लस कर सकता है। सिंध जितना टैक्स दे रहा है, सिंध जितना एक्सपोर्ट कर रहा है, अगर 10% इंक्रीज हो जाए तो पूरे मुल्क का 5%, 6% इम्पैक्ट आएगा। CEO अल करम फवाद अनवर का कहना था कि इस्लामाबाद तक हमारी आवाज को सुना नहीं जाता। गैस की कीमतों में इजाफा सबसे बड़ा मसला है। अगर कोई सूबा गैस की अदायगी नहीं कर रहा तो हम क्यों करें? सबसे बड़ा जो हमें प्रॉब्लम फेस हो रहा है अभी वो है एनर्जी का। गैस इज द बिगेस्ट इश्यू फेसिंग सिंध। गैस की प्राइसिंग हो या गैस की अवेलेबिलिटी हो, वी हैव बीन डिप्राइव्ड ऑफ बोथ दी इश्यूज। गैस की प्राइसिंग कल नोटिफिकेशन आई है जो 3500 रुपए कर दी गई है। ओकरा नोटिफिकेशन है 1750 रुपए की। कल की नोटिफिकेशन जो गवर्नमेंट की आई है वो 3500 रुपए की आई है और आज वो हमें कह रहे हैं कि उस पर और लेवी लगाया जाए। ताजिर रहनुमा आरिफ हबीब ने कहा कि खुशी है कि बिलावल भुट्टो ने ताजिरों को अपने साथ बिठाया। जो मसाइल यहाँ कहे गए हैं वो हल करना आपके लिए आसान है। समझता हूँ कि ये तमाम जो बिजनेसमैन हैं ये समझे कि ये आपके नुमाइंदे हैं जो आपको अपनी बिजनेस एक्टिविटी के जरिए जो रोजगार पैदा करने में और गवर्नमेंट के लिए टैक्सेस जो है वो मोबिलाइज करने में गवर्नमेंट को जो है वो असिस्ट कर रहे होते हैं। तो अगर आपके कोई पॉलिटिकल प्रोमिसेस को आपको फुलफिल करना है तो आई थिंक यही लोग हैं कि जो आपके जो पॉलिटिकल प्रोमिसेस को फुलफिल करने में आपको मददगार साबित हो सकते हैं। मुलाकात में ताजरों ने हुकूमती इकदाम की तारीफ भी की। कहा शर्जील मेमन की रेड बस के लिए कोशिशें ऐसे इकदाम है।
اور صحافی برادری کا ظلم کے ضابطے نہ ماننے کا فیصلہ، پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ کی کال پر پیکا ایکٹ ترمیمی بل کے خلاف کراچی میں بھی احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ رپورٹ کریں گے میر کیریو۔ ظلم کے ضابطوں کے خلاف صحافیوں کا ملک گیر احتجاج، جبر و زیادتی کسی صورت برداشت نہ کرنے کا فیصلہ۔ زندہ صحافی، زندہ صحافی، گولی بھی کھا کے جیلوں میں جا کے صحافی اتحاد۔ متنازع پیکا ایکٹ ترمیمی بل کے خلاف کراچی پریس کلب کے باہر نجی ٹی وی نیوز چینلز کے اہم عہدیداران، صحافیوں کی بڑی تعداد کے علاوہ سول سوسائٹی، مزدور، وکلاء اور سیاسی جماعتوں کے نمائندوں نے شرکت کی۔ کراچی پریس کلب کے سابق صدر امتیاز فرحان کا کہنا تھا کہ صحافیوں نے ہر دور میں متنازع قوانین کے خلاف مزاحمت کی ہے۔ اگر پیکا ایکٹ ترمیمی بل واپس نہیں لیا جاتا تو پارلیمنٹ کا گھیراؤ بھی کیا جائے گا۔ مظاہرے میں شریک صحافیوں کا کہنا تھا کہ صحافیوں کی آواز دبانے کے لیے حربے استعمال کی جا رہے ہیں۔ صحافی برادری اس ایکٹ کو مکمل طور پر مسترد کرتے ہوئے حکومت سے مطالبہ کرتی ہے کہ اس ایکٹ کو فوری طور پر واپس لیا جائے۔ پیپلز پارٹی کے دور میں تھوڑی سی ہلکی رعایت ہوتی ہے، ادروائز نون کے دور میں بھی بڑے قوانین سے گزرنا پڑا ہے اور پی ٹی آئی کے دور میں بھی گزرنا پڑا ہے بڑے اس میں۔ تو احتجاج میں تو دیتے ہیں، آپ اور میں اسٹرگل میں رہتے ہیں، ساری چیز اسٹرگل ہوگی، پھر وہی ہے جو لانگ مارچ ہے، پارلیمنٹ کے سامنے احتجاج ہے وہ والا۔ اس وقت تو ہماری صدر صاحب سے گزارش ہے، آصف زرداری صاحب سے، کہ بل پہ دستخط نہیں کریں۔ احتجاج ہم اس وقت تک احتجاج کریں گے جب تک یہ واپس نہیں لیا جاتا، اور اس کے لیے جو بھی جدوجہد کرنی پڑی، ہماری قیادت جو بھی کال دے گی ہم اس پہ جائیں گے، بھلے ہمیں مارچ کرنا پڑے، ہمیں دھرنا دینا پڑے، بھلے ہمیں جیلوں میں جانا پڑے۔ صحافیوں نے حکومتی پالیسیوں کے خلاف سخت نعرے بازی کرتے ہوئے صدر مملکت آصف علی زرداری سے مطالبہ کیا کہ وہ اس متنازع ایکٹ پر دستخط کرنے سے گریز کریں۔ کیمرامین رانا جازیب کے ساتھ میر کیریو، سٹی 21۔ آپ کو بتائیں کہ اسلامک فائنینسنگ سے متعلق کانفرنس میں موسمیاتی تبدیلی کے چیلنج کی گونج سنائی گئی۔ سینئر جج جسٹس منصور علی شاہ نے موسمیاتی تبدیلی کے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے کلائمیٹ فائنانس کو وقت کی اہم ضرورت قرار دے دیا۔ اس حوالے سے رپورٹ کریں گے بسیم افتخار۔ نجی ہوٹل میں چوتھی اربرہ فورم ریجنل کانفرنس کا انعقاد۔ کانفرنس میں شرکاء سے خطاب اور میڈیا سے گفتگو میں سینئر جج جسٹس منصور علی شاہ نے تیزی سے تبدیل ہوتے موسمیاتی تغیرات اور اثرات پر زور دیتے ہوئے کہا کہ پاکستان کو اس وقت سب سے بڑا موسمیاتی تبدیلی کا چیلنج کا سامنا ہے، جس سے نمٹنے کے لیے ہمیں کلائمیٹ فائنانس کی ضرورت ہے۔ دیکھیں، کلائمیٹ چینج جو ہے سب سے بڑا تھریٹ ہے پاکستان کو اس وقت، اور اس کے لیے ہمیں کلائمیٹ فائنینس چاہیے، کیونکہ پاکستان کا جو مسئلہ ہے وہ اڈیپٹیشن کا ہے اور لاس اینڈ ڈیمیج کو ڈیل کرنے کا ہے۔ ان دونوں چیزوں کو ڈیل کرنے کے لیے ہمارے لیے کلائمیٹ فائنینس ہمارے پاس ہونا چاہیے۔ وفاقی وزیر پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ احسن اقبال نے اپنے ویڈیو پیغام میں کہا کہ پاکستان کی اسلامک بینکنگ انڈسٹری فروغ پا رہی ہے۔ حکومت اسلامی بینکوں اور شریعت کے ماہرین کو تحقیق اور مصنوعات کو ترجیح دینی چاہیے تاکہ روایتی دور کی پیچیدگیوں کا حل نکالا جا سکے۔ With the upcoming conversion of conventional banking to Islamic banking, as mandated by the Supreme Court's verdict and the National Assembly's resolution, there is a pressing need to increase the availability of sukuk in the market. ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک سلیم اللہ کا خطاب میں کہنا تھا کہ اسٹیٹ بینک سکوک اور اسلامک فائنینسنگ کے فروغ کے لیے کام کر رہا ہے۔ دور حاضر میں سکوک اور اسلامک فائنینسنگ کی اہمیت بڑھی ہے۔ That a sukuk structure should be creating a zero-sum game. The conventional system creates a zero-sum game. In the Islamic economic and financial system, the focus is on creating value. The focus is on creating new wealth and new resources, and then making sure that that's new wealth and new resources. چیئرمین ایس ای سی پی عاکف سعید کا کہنا تھا کہ حکومت اور اسٹیٹ بینک کی جانب سے 23 دسمبر سے مزید سکوک اسٹاک ایکسچینج میں لسٹ ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ اب تک 2 ٹریلین کے سکوک جاری ہو چکے ہیں۔ کی مدد سے ہم لوگوں نے جو سوورن سکوک ہیں جو گورنمنٹ آف پاکستان ایشو کرتی ہیں وہ دسمبر 23 سے لسٹ ہونا شروع ہو گئے۔ آکشن ان کی اب پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے اوپر ہوتی ہے۔ اس وقت سے لے کے اب تک کوئی تقریباً 2 ٹریلین کے سکوک
ایشو ہو چکے ہوئے ہیں. ان کی سیکنڈری مارکیٹ میں تھوڑے سے مسئلے آ رہے تھے, وہ بھی ہم نے بینکوں کے ساتھ مل کے, اسٹیٹ بینک کے ساتھ مل کے ان کو اب ایڈریس کر لیا ہے. کانفرنس میں ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک سلیم اللہ, چیئرمین SECP عاقف سعید, سینئر جج جسٹس منصور علی شاہ سمیت کارپوریٹ اور بینکنگ سیکٹر کے نمائندوں نے شرکت کی. کانفرنس میں مقررین کا کہنا تھا کہ دور حاضر میں سکوک بانڈ اسلامک فائنینسنگ کی بڑھتی اہمیت کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. کیمرامین علی کے ساتھ بسیم افتخار, City 21. آپ کو بتائیں کہ ڈیجیٹل بینکنگ کے فروغ کی جانب ایک اور اہم قدم, ایزی پیسہ کو پہلے ڈیجیٹل ریٹیل بینک کا لائسنس مل گیا. رپورٹ کریں گے کاوش میمن. اسٹیٹ بینک کا بڑا اقدام, ایزی پیسہ کو پاکستان کے پہلے ڈیجیٹل بینک کا لائسنس دے دیا. گورنر اسٹیٹ بینک جمیل احمد نے تقریب سے خطاب میں کہا کہ ڈیجیٹل بینکنگ سے مالیاتی شمولیت میں مزید بہتری لائی جا سکتی ہے. دیہاتوں میں ڈیجیٹل بینک مثبت اثرات مرتب کر سکتے ہیں. SMS کی نمو کے لیے خوش آئند ثابت ہو سکتے ہیں. On this historic occasion, as we celebrate a defining chapter in Pakistan's financial history by awarding the very first digital retail bank license to Easy Paisa Bank Limited. This moment represents our collective aspirations to empower our people by embracing technological innovation and transforming the way financial services are accessed and delivered in Pakistan. CEO ایزی پیسہ جہانزیب خان بولے کہ سائبر کرائم پر ہم نے 2 سال میں بہت کام کیا ہے. ایزی پیسہ کا نام لے کر دھوکہ دہی کی جاتی ہے اور رقم بٹور لی جاتی ہے. صارفین کو بتانا چاہتے ہیں کہ ایزی پیسہ آپ کو کبھی کال نہیں کرتا. FIA کے ساتھ مل کر جعلسازوں کے خلاف کام کر رہے ہیں. On behalf of Easy Paisa management team and bank, we put together a short video of the impact we have made already in Pakistan, some of the product suites we are about to introduce, and then the unveiling of a new name and logo, which I would like to play future. Thank you again on behalf of Easy Paisa management team for giving us this opportunity. We are again honored and look forward to collaborating with you. جمیل احمد اور جہانزیب خان کا کہنا تھا کہ ڈیجیٹل نظام میں منتقلی کے لیے مل کر کام کرنا ہے تاکہ شہریوں کی زندگی میں بہتری لائی جا سکے. کیمرامین قمر عابدی کے ساتھ کاوش میمن, City 21. آپ کو بتائیں کہ وفاقی حکومت نے فیض احمد کو ٹریڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا چیف ایگزیکٹو مقرر کر دیا ہے. نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا. مزید کیا ڈیٹیلز ہیں اس خبر کی جان لیتے ہیں بیورو چیف اشرف خان سے. جی آپ دیکھا جائے وفاقی حکومت نے پاکستان کسٹم سروسز کے ایک تجربہ کار افسر فیض احمد کو ٹریڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی آف پاکستان کے چیف ایگزیکٹو کے طور پر ڈپوٹیشن کی بنیاد پر تعینات کیا ہے. اور گریڈ 22 کے آفیسر فیض احمد اس وقت پاکستان کسٹم اکیڈمی میں ڈائریکٹر جنرل کے عہدے پر فائز ہیں. اور حکومت پاکستان نے فیض احمد کو TDAP کا جو ہے چیف ایگزیکٹو مقرر کر دیا اور نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے. نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا. بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. اور کراچی میں برٹش ڈیپٹی ہائی کمشنر سارہ مونی کے اعزاز میں الوداعی تقریب کا اہتمام کیا گیا. خطاب کرتے ہوئے ان کی جانب سے کہا گیا کہ پاکستان ایک عظیم ملک ہے. کراچی اور پاکستان سے متعلق بہت سی خوشگوار یادیں اپنے ساتھ لے کر واپس لوٹ رہی ہوں. رپورٹ کریں گے سید زبیر راشد. برطانوی ڈپٹی ہائی کمشنر کے اعزاز میں الوداعیہ. برٹش ڈپٹی ہائی کمیشن کراچی میں خوبصورت شام کا انعقاد. برطانوی ڈپٹی ہائی کمشنر سارہ مونے کے اعزاز میں برٹش ڈپٹی ہائی کمیشن کراچی میں الوداعی تقریب منعقد ہوئی. تقریب سے خطاب میں برطانوی ڈپٹی ہائی کمشنر سارہ مونے نے کہا کہ کراچی کے عوام کی جانب سے دی گئی محبت اور خلوص کی ہمیشہ شکر گزار رہوں گی. In Karachi, it's been a dream posting for me. I've had some wonderful postings, but Karachi has made it. And I think what makes Karachi so very, very special is the people here and the immense energy that the city produces, both in business, both in trade, education, culture, food. It has been a pleasure of my life to have served here, and I will miss it. سارہ مونے نے کہا کہ ملکہ ایلزابتھ دوم کی وفات پر کراچی کے عوام نے ملکہ سے محبت اور عقیدت کا اظہار کیا. I think too, later, a few months later, with a bizarrely similar set of people to my first meeting, we were there when the Queen died. And I think Karachi showed itself
such a friend to the UK over the course of the next few weeks. It was heartwarming. मुनक्किदा तकरीब में गवर्नर सिंध कामरान खान टिसूरी, सूबाई वजीर शर्जील मेमन, नासिर हुसैन शाह, जुल्फिकार अली शाह समेत समाजी, सियासी और मजहबी शख्सियात ने शिरकत की और डिप्टी हाई कमिश्नर सारा मोने की सफारती खिदमात का एतराफ किया। तकरीब में डायरेक्टर जनरल वजारत खारजा पॉलिसी इरफान सोमरो, कौंसल जनरल ओमान, तुर्किया, श्रीलंका, जापान, जर्मनी समेत नसरीन जलील, यासिर हुसैन, निदा यासिर, निसार खोड़ो, फैसल सब्जवारी, मदीहा नकवी समेत दीगर ने शिरकत की। कैमरामैन फरहान अहमद के साथ सैयद जुबैर राशिद, सिटी 21। आपको बताएं कि डिप्टी कमिश्नर सेंट्रल ताहा सलीम ने जिला बस्ती के बासियों को खुशखबरी सुना दी है। कहते हैं कि सिंध गवर्नमेंट गुज्जर नाले की सड़कें तामीर करने जा रही है। रिपोर्ट करेंगे रिजवान अहमद। जिला बस्ती के बासियों के लिए अच्छी खबर, इंतजामिया ने किया बड़ा ऐलान। डिप्टी कमिश्नर सेंट्रल ताहा सलीम की सिटी 21 से खुसूसी गुफ्तगू। बताया गुज्जर नाले के अतराफ की सड़कें सिंध हुकूमत तामीर करने जा रही है। तमाम सड़कों को लियारी एक्सप्रेसवे से जोड़ा जाएगा। नेशनल हाईवे अथॉरिटी ने बाकायदा इजाजतनामा जारी कर दिया। हमारा जो बिगेस्ट ब्रेक थ्रू है वो ये कि NHA ने इजाज़त दे दी है लियारी और गुज्जर नाले कनेक्टिविटी की। तो गुज्जर नाली की रोड जो इनकम्प्लीट रह गई थी वो अब कंप्लीट होना शुरू हो जाएगी। सिंध गवर्नमेंट बनाएगी और वो कनेक्ट करेगी जाके लियारी से। तो जो नॉर्थ नाबाद के जितने लोग हैं उनको अब लियारी पे चढ़ने के लिए हसन स्क्वायर, ईसा गोट या फिर ईसा नगरी या फिर सराबकोट नहीं जाना पड़ेगा। ताहा सलीम बोले, गैर कानूनी तामीरात की रोकथाम, प्राइस चेकिंग और तजावुजात के खात्मे के लिए मुसलसल काम जारी है। रमजानुल मुबारक में गिराफरोशी, ट्रैफिक जैम, गदागरी के सदेबाब के लिए हिकमत अमली मुरतब कर रहे हैं। इसी तरीके से गदागरी वाली बात आपने की कि रमज़ानों में हम देखते हैं एकदम से इन्फ्लक्स बढ़ जाता है, तो उसके लिए हम पुलिस के साथ इनलाइजन है कि इन्फ्लक्स को ना बढ़ने दिया जाए, उसको डिस्करेज किया जाए। तो इंशाल्लाह वो भी हम कर रहे हैं। डिप्टी कमिश्नर जिला बस्ती के ऐलान पर अमल होने से हजारों शहरियों को आसान सफरी सहूलत मुयस्सर आएगी। कैमरामैन अजलान छीपा के साथ रिजवान अहमद, सिटी 21। आपको बताएं कि पीपल्स पार्टी का ताजरों की बढ़ती शिकायत पर एक्शन। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो सरदारी का बड़ा ऐलान। बोले कि हम दूध के धुले हुए तो नहीं लेकिन अच्छे हैं, कोई शिकायत है तो मुझसे बात करें, चुगली से बात बढ़ती है। इस हवाले से रिपोर्ट जानिए, देखिए। शहर कायद के ताजरों की शिकायत के खात्मे के लिए PPP मुतहर है कि तमाम मसाइल हल करूंगा। बिलावल भुट्टो की यकीन दहानी, कोई मसला है तो मुझे बताएं, कहीं चुगली ना लगाएं। कराची के हालात बहुत बेहतर हो गए, हफ्ता नहीं मांगा जा रहा, धमकियां नहीं मिल रही, हड़तालें बंद हो चुकी। मखसूस मसाइल पर हवाई बातें बंद होनी चाहिए। गैस हमारा आईनी हक है, हमें दिया जाए। सबके मसाइल के हल के लिए इकदाम करेंगे। कब्जों के खात्मे के लिए IG सिंध खुसूसी तौर पर सहल कायम करें। कोई आपका चीफ मिनिस्टर साहब से शिकायत है, कोई आपका किसी और वजीर से शिकायत है, कोई ब्यूरोक्रेसी से शिकायत है तो मुझसे कर ले। जिम्मेदारी इस सूबा में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का है, कहीं और जाना और चुगली करना की कोई ज़रूरत नहीं है। वज़ीर सिंध सैयद मुराद अली शाह ने कहा कि खाने के बहाने मुनक्किदा मीटिंग में सबकी बातें सुनी। कराची में बिना प्लान के ग्रोथ हुई। शहर में पहले बगैर सिक्योरिटी कोई घर से नहीं निकल सकता था। हमारी याददाश्त बहुत मुख्तसर है। हमने सबसे पहले अमन अमान की सूरत हाल को बेहतर किया। कराची से हैदराबाद तक हाईवे को किसी भी सूरत में मोटरवे नहीं कह सकते। मलिर एक्सप्रेस वे को वक्त पर मुकम्मल करने की कोशिश है। कराची से हैदराबाद भी मोटरवे नहीं है। आपने जो देखा है वो उसको किसी भी सूरत में, मैं कल रात को भी ट्रैवल करके आया हूँ उधर से, किसी भी सूरत में आप परेशान ही रहते हैं कि एक लिएजॉन बनाएं। जैसे हमने कहा, मैं तैयार हूँ, वी कैन हैव बाई वीकली मीटिंग्स। आप अपनी एक कम्युनिटी के डिफरेंट स्टेक होल्डर्स जो हैं साथ मिलके, हम चेयरमैन साहब को कहेंगे कि एटलीस्ट 3 महीने में एक बार इसी तरीके से आप सबको हमारी अकाउंटेबिलिटी आप करें। PPP चेयरमैन तकरीब में बिजली की लोड शेडिंग पर बरहम हो गए। कहा कि वुज़रा और वज़ीर आज़म रिटाई से कहते हैं कि लोड शेडिंग नहीं है, हालांकि कराची में भी लोड शेडिंग है।